पाकिस्तान में सियासी रस्साकशी हो या यूं कह लें कि सियासी अदम इस्तेहकाम फिर सर उठा रहा है। मुल्क में अफवाहों का बाजार गर्म होने से कारोबार शदीद मुतासिर है। प्रॉपर्टी कारोबार तबाह हो गया। महंगाई और कारोबारी शहरियों की जानिब से अपनी मर्जी के रेट लगाने से आवाम तकरीबन बर्बाद हो चुकी है। IMF की शराइत मानने से हमारे नौजवानों का बुरा असर है। लोग अब एक के बजाय 2 नौकरियां कर रहे हैं और एक नौकरी की तनख्वाह सिर्फ बिजली के बिल अदा करने में हो रही है। बिल्कुल जी, इन सब के दरमियान बातें यही हो रही हैं कि शायद पूरा का पूरा इलेक्शन जो है वो मनसूख हो जाएगा और हुकूमत पर सख्त वक्त आ जाएगा और शायद हुकूमत मिड टर्म तक अदम एतमाद का सामना करे या फिर हुकूमत खुद मुल्क में एमरजेंसी लगा दे। लेकिन इन सब अफवाहों के दरमियान कुछ हकीकी काम भी हो रहे हैं और वो काम ये हैं कि अदालतों से तहरीक इंसाफ को कहीं ना कहीं रिलीफ मिल रहा है और इस रिलीफ की वजह से हुकूमत अदालतों से नाराज दिखाई दे रही है। खुद अदालत के अंदर चीफ जस्टिस किसी और पेज पर और बाकी जजेस किसी और पेज पर दिखाई दे रहे हैं और इन सब के दरमियान मुल्क की एक बड़ी सियासी जमात को कालादम करार देने की तैयारियां भी हो रही हैं। पाकिस्तान में क्या हो रहा है और क्या होने जा रहा है, इन सवालों के जवाब हुकूमती जमात नवाज लीग से बेहतर कोई नहीं दे सकता। इसलिए हमने राब्ता किया है सेनेटर गौस मोहम्मद नियाजी साहब से, सीनियर रहनुमा मुस्लिम लीग नून के। आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच सर, आपने वक्त दिया और आप हमारे साथ थे। गौस नियाजी साहब, आपका शुक्रिया। आपने सर ये आपसे सवाल जो है वो मैं ये पूछना चाहूँगा कि जो हालात आवाम के हैं इस वक्त तो सबको मिलकर चलना चाहिए, सही बात यही है, शहरियों के लिए कुछ करना चाहिए। यहाँ नवाज लीग तहरीक इंसाफ को कलअदम करार देने की तैयारियां कर रही है, क्या ये बहुत बड़ा सियासी भौचाल नहीं होगा? कैसे संभालेंगे इस सूरत हाल को आप लोग? जी बिल्कुल नहीं संभालेंगे, संभालना कोई मसला नहीं है। हमने तो बड़ी कोशिश की है कि जो PTI है एक सियासी जमात बने, सियासी जमात की तरफ बिहेव करे, लेकिन उनकी तो कोई सियासी सोच है ही नहीं। वो तो बस एक भीड़ चाल है, लोग उसके साथ लगे हुए हैं और सोशल मीडिया है, बस उसके सारे वो चल रहे हैं। ऑन ग्राउंड कुछ भी नहीं है। आप देख रहे हैं ना, पंजाब की गवर्नमेंट को देख रहे हैं और KP की गवर्नमेंट को देख रहे हो। KP की गवर्नमेंट से रोजाना कोई ना गाड़ियों की बुछाड़ आती है, ठीक है ना, और वो एस्टेब्लिशमेंट को भी हिट करते हैं, बाकी सियासी पार्टी को करते हैं। और पंजाब तो आपके सामने कर दिखेगी, जिस तरह मरीम साहब कोशिश कर रही हैं और आवाम के मसाइल का तवज्जो दे रहे हैं, महंगाई पे तवज्जो दे रही हैं। तो सियासी पार्टी तो ऐसे करती हैं, वो तो बिल्कुल ही ऊट पटांग, और उनकी तो समझ नहीं आ रही कि कौन उनका लीडर है, कौन करता है। जिस शख्स का जो ट्विटर हैंडल है वो अमेरिका से ऑपरेट होता हो, अब उसकी तो हमारे वतन दोस्ती पे भी इतराज उठाया जा सकता है, सवाल उठते हैं। तो हम तो कोशिश, हमारी तो ये कोशिश है कि कोई सियासी पार्टी बने और फिर पाबंदी ना लगे। हम तो खिलाफ जमहूरी लोग हैं, हमने तो सारी चीज़ें देखी हुई हैं, तो हम तो चाहते हैं कि मुल्क में सियासी इस्तेकाम है, लेकिन उनकी ये कोशिश है कि कोई सियासी इस्तेकाम न है, ये हुकूमत कोई डिलीवर न कर सके और 4-5 साल के बाद जो है ना मुल्क किस तरह की हालत रहे और फिर हमें आने का मौका मिले। तो ये चीज़ें बिल्कुल ये मुल्क के खिलाफ जाती हैं, रियासत के खिलाफ जाती है। तो हमें जो है ना वो इसका ज़ाहिर है, इस पर हम बड़ी गहरी सोच हमारी है और दोस्तों को भी इत्मीनान में ले रहे हैं। और PTI की तरफ से अगर कोई पॉजिटिव रिस्पॉन्स नहीं आता या कोई यकीन दहानी नहीं आती तो हम ज़रूर सुप्रीम कोर्ट जाके मूव करेंगे। अपना सारा इनका जो कच्चा चट्टा है PTI का वो सुप्रीम कोर्ट को सामने रखेंगे। हम शुरू से करेंगे जो ये करते रहे, फॉरेन फंडिंग से लेकर और भी कई चीज़ें जो मुल्क मतलब आर्मी चीफ के खिलाफ जो अल्फाज इस्तेमाल, साबका आर्मी चीफ के खिलाफ जो इस्तेमाल किए अल्फाज, न्यूट्रल्स और गद्दार और इस किस्म की टर्में यूज़ किए हैं, तो उसकी तो बहुत वतनी पे भी इतराज़, हमें तो सवालात उठते हैं। और इसी तरह मौजूदा आर्मी चीफ के मतलब भी उन्होंने बहुत सारा कुछ कहा है, उसको भी तनकीद का निशाना बन दिया। उसके खिलाफ ट्रेंड चलते हैं इनके, और इनके जो 3-4 बंदे का सोशल मीडिया वो इशारा करते हैं, वो उस पर पारित पड़ते हैं। तो ये चीज़ें हैं जिसकी वजह से हम चाहते हैं। और देखो मुल्क में स्टेबिलिटी जब तक नहीं आएगी हम तो फिर भी बर्दाश्त कर रहे थे। कल अतातारर ने बनू वाक़े का जिक्र करते हुए कहा है कि PTI एक दहशतगर्द जमात है। क्या वाकई कुछ ऐसे सबूत मिले हैं इन सब के पीछे PTI है?
اگر ایسا ہے تو یہ ثبوت عوام کے سامنے لانے کی ذمہ داری کس کی ہے؟ جی بالکل، اس میں آپ امن مارچ کے نام پہ انہوں نے ایک جلوس نکالا، اور پھر جلوس پہ تو ہم نے صرف اطاعت نے کیا، ساری قوم نے دیکھا آپ نے ٹویٹر پہ سوشل میڈیا پہ کہ جی وہ جو دو دن پہلے دہشت گردوں نے جب گاڑی ٹکرائی تھی اور دیوار گر گئی تھی، اور پھر انہوں نے وہاں اس کو پردہ کرنے کی ٹینٹ لگا دیا تھا، اسی پہ دیوار کو گرا رہے تھے، اور جو بچی کی دیوار تھی اور ٹینٹ کو مطلب ہے اس پہ پتھر پھینک رہے تھے، تو اس پہ آپ اس کو امر مارچ تو ہم نہیں کہہ سکتے، کہنے کے تو وہ امر مارچ تھے، اس میں اسلحہ بردار بھی تھے اس پہ تھے، تو اس کو کہنا کہ یہ امر مارچ ہے تو یہ بہت بڑی زیادتی ہوگی۔ تو ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ طاہر صاحب جو کہا بالکل ٹھیک ہے، کوئی امن مارچ نہیں تھا ان کا، وہ بالکل ایک ریاست کے خلاف، ریاست کی ریٹ کے خلاف چیلنج تھا، اور اس کو بالکل ریاستی طریقے سے اس کو نپٹا گیا ہے کہ ایسے شر پسند عناصر کے ساتھ ایسے ہی نپٹنا چاہیے۔ اس میں کوئی پتہ نہیں افغان کتنے تھے، پاکستانی کتنے تھے، یمنو کے لوگ کتنے تھے، کوئی پتہ نہیں ہے، لیکن جس طرح بھاگ رہے تھے وہ زیادہ اور زیادہ پشتو بول رہے تھے، وہ افغانی زیادہ لگتے تھے، تو وہ اسی امن مارچ کی آڑ میں وہ کوئی اور ایک حملہ کرنا چاہتے تھے اور فوج کے مورال کو ڈاؤن کرنا چاہتے تھے۔ تو یہ اچھا کیا، اور یہ ایک بندے کی جان تو گئی، لیکن جس طرح فائرنگ کی واضح شکر ہے کہ زیادہ کیجولٹیز نہیں ہوئی، اس بندے جو فوت ہو گیا اس کا بھی ہمیں افسوس ہے، لیکن شکر ہے کہ مزید نقصان نہیں ہوا، اور اللہ نہ کرے۔ اور دیکھو نا، یہ ایک سیلف کریٹڈ ان کی تھی، اس کے بعد بنو میں یہ کل پرسوں کا واقعہ ہے، کل بھی کچھ نہیں ہوا اور آج بھی کچھ بھی نہیں ہوا، تو یہ سارا ایک پلاننگ کے تحت کرتے ہیں، اور مقصد ان کا ہے کہ لوگوں کے حوصلے پست کیے جائیں۔ یہ پاکستان کے دشمنوں کی سوچ ہوتی ہے کہ لوگوں کے مورال کو ڈاؤن کی جائے، فوج کے مورال کو ڈاؤن کی جائے، پولیس کے مورال کو ڈاؤن کی جائے۔ سر، آپ کے بہت سینئر رہنما انہوں نے ایک بات کہی ہے، کہہ رہے ہیں کہ پاکستان میں جلد آئینی بریک ڈاؤن دیکھ رہے ہیں۔ یہ آئینی بریک ڈاؤن سے ان کا اشارہ کس طرف ہے؟ کیا خدا نخواستہ حالات پھر 1999 کی جانب جا رہے ہیں، یا عدالتی حوالے سے یہ بات کہی ہے؟ آئینی بریک ڈاؤن کیا ہو سکتا ہے؟ آئینی بریک ڈاؤن دیکھو جی، ایک میں تو بالکل ایک جس طرح آپ اشارہ کرنا یہ بھی ہو سکتا ہے، اور دوسری صورت کیا ہے کہ ایمرجنسی لگائی جا سکتی ہے۔ تو جو جس طرح مطلب ہم جمہوری لوگ ہیں، کوشش کریں گے جتنا ہم جمہوریت کے نزدیک رہیں اور اس میں عوام کے حقوق کو زیادہ معطل نہ کیا جائے، لوگوں کے مسائل پہ توجہ دی جائے، لیکن بدقسمتی سے ہمیں ایسے سیاسی مخالفین کا سامنا ہے کہ وہ کوئی چیز سمجھتے ہیں، نہ کوئی بات سنتے ہیں، نہ منطق سمجھتے ہیں، کچھ بھی نہیں۔ وہ بس عمران خان کی خواہش یہی ہے کہ آج مجھے بات کرے اور میں اس کو یقین دہانی کر رہا ہوں اور میں پاکستان کا وزیر اعظم بن جاؤں، بس یہی چیز ہے۔ وہ کہتے ملک جو ہے بھاڑ میں، لوگ جو ہیں بھاڑ میں، مجھے وزیر اعظم بننا ہے، بس ان کی یہی ریٹ ہے۔ اب اس نے دیکھو نا، میں نے آرمی چیف سے بات کرنی ہے، اب آرمی چیف نے کیا کہا کہ جی آپ پہلے قوم سے معافی مانگے اور جو جن سے بات کرنی ہوتی ہے ان سے بات کریں۔ تو یہ ایک جان سی طبیعت انہوں نے پیدا کی ہوئی ہے، اور اس میں میرا خیال ہے ایمرجنسی لگ سکتی ہے، زیادہ چانس ایمرجنسی کا ہے، کیونکہ تمام سیاسی پارٹیاں جو ہے اور میرے خیال اسٹیبلشمنٹ کی سوچ جو ہے وہ شاید مارشاء اللہ کی طرف تو نہ جائے، کیونکہ مارشاء اللہ جب آتا ہے تو پھر تو ساری مطلب وہ تو سارا آئینی الٹ پلٹ ہو جاتا ہے، ساری سیاسی پارٹیاں بین ہو جاتی ہیں، تو زیادہ چانس ہے ایمرجنسی شاید لگ جائے، اور وہ بھی ہمارا آخری آپشن ہوگا۔ کوشش کریں گے مختلف ذرائع سے کہ جی حالات کو جو خود پی ٹی آئی والے سمجھیں اور ٹریک پہ آ جائیں، اور اس قسم کی مطلب ہے پھر ایسے یہ جھوٹ بولتے ہیں۔ آج کے جتنے رہنما اڈیالہ جیل سے نکلے گئے ہیں، جی بش ربی بھی نے کہا ہے کہ عمران خان میں بڑا تشدد ہوا، میرے سامنے تشدد ہوا ہے، حالانکہ چند دن پہلے جب سپریم کورٹ کے سامنے یہ اس کا انٹرویو ریکارڈ ہو رہا تھا، کیا بالکل سر، بالکل آپ نے درست فرمایا۔ غوث صاحب، ہمارے پاس وقت کی تھوڑی اس وجہ سے جو ہے ہم مکمل جو ہے اس چیز کو نہیں کر پائیں گے ابھی، لیکن فی الحال آپ کا پوائنٹ آف ویو جو ہے وہ سامنے آ گیا ہے، آپ نے حوالہ کر دیا ہے کہ جی مارشاء اللہ کی طرف جو ہے وہ صورتحال جا سکتی ہے، لیکن آپ تمام جمہوری پارٹیز جو ہیں وہ مارشاء اللہ سے روکنے کے لیے یقیناً کوئی نہ کوئی لائے عمل ضرور تیار کریں گے، یہ آپ کی پرائرٹی ہوگی۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔